अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल हिना असलम ऑफिशियल्स। अपने नावल ज़िंदगी मुस्कुरा दो के साथ हाजिर खिदमत हूँ। ज़िंदगी मुस्कुरा दो एक ऐसी लड़की की कहानी है जिसे बचपन में ज़्यादती का निशाना बनाया गया। आज किस्त नंबर 26 है, तो चलिए चलते हैं नावल की तरफ। मैं हवा की बेटी हूँ, कोई खिलौना नहीं। मैं हवा की बेटी हूँ, कोई खिलौना नहीं। तो फिर क्यों इब्ने आदम मुझसे खेल गया। तो फिर क्यों इब्ने आदम मुझसे खेल गया। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे हैं आप। ज़ोई की आवाज़ में सरशारी को फरहान अलाही ने भी महसूस किया। वालेकुम अस्सलाम, लगता है आज हमारी ज़ोई बहुत खुश है। उन्होंने अखबार समेट कर एक साइड पर रखी। सर, आप खुद ही तो कहते हैं कि हर हाल में खुश रहना चाहिए। आपके चेहरे की मुस्कुराहट आपके जहन के बंद दरीचों को खोलने में मददगार साबित होती है, और मैं ज़मीन पर खड़े होकर उसकी बुलंदियों को छूना चाहती हूँ। फ़र्ज़ करो ज़ोई, तुम्हारे साथ न मैं हूँ, न मॉम हो और न सैम। तो फिर किसी महाज पर अकेले लड़ सकोगी। नहीं सर, आप लोगों के बगैर मैं कुछ भी नहीं हूँ। आप हैं तो मैं हूँ। आपने ही तो मुझे सब कुछ बनाया है। वो ज़ख्मी सा मुस्कुराई। मॉम और सैम नाश्ता करने में यूँ मगन थे जैसे उन्होंने कुछ सुना ही ना हो। ज़ोई, कुछ महाज़ों पर हमें अकेले ही लड़ना होता है। वहाँ अगर हम सहारे की ख्वाहिश करें तो कदम डगमगाने लगते हैं। सर, आप कहना क्या चाहते हैं, खुल कर कहें। ज़ोई, किसी के गुनाह को छुपाने का मतलब है इसके गुनाह में बराबर के शरीक होना। शायद अब वक्त आ गया है तुम इस गुनाह का पर्दाफाश कर दो जो किसी ने अपना हक समझ कर किया। फरार का रास्ता एक सराब होता है। ऐसा रास्ता मंजिलों की निशानदही नहीं करता। मैं चाहता हूँ कि तुम पर जुल्म करने वाला शख्स अपने इंजाम को पहुँचे, वो दूसरों के लिए निशान इबरत बन जाए। सर, जो आप चाह रहे हैं वो एक फ़र्ज़ी कहानी तो बन सकती है। ज़ोई, ये फ़र्ज़ी कहानी नहीं है। मैंने वकील साहब को शाम को बुला लिया है। हम उस शख्स पर अब केस करेंगे। दुनिया के सामने इसका मकरू चेहरा बेनकाब करेंगे। फरहान, तुम्हारा दिमाग ठीक है। ज़ोया लाही कोई मामूली लड़की नहीं है। यह बात सिर्फ अदालतों तक रहेगी, बात इंटरनेशनल लेवल तक फैलेगी। ज़ोई का कैरियर दांव पर लग जाएगा। फरहान अलाही, तुम एक तूफ़ान को दावत दे रहे हो जो सब कुछ अपने साथ बहा ले जाएगा। बरहम होती मॉम ने कांटा और छुरी मेज़ पर फेंकी और नाश्ते से हाथ रोक लिया। यही तो मैं कह रहा हूँ मॉम, ज़ोया मामूली लड़की नहीं है। ये इन लोगों की आवाज़ बनेगी जिनकी आवाज़ें उनके हलक में दबा दी जाती हैं। क्या इस माशरे में आबरू को बचाने के लिए आबरू रेज़ी होती रहेगी। मॉम, इस मुल्क में अपना हक हासिल करने के लिए भी आपके पास पैसे और ताकत का होना बहुत ज़रूरी है, और ज़ोई के पास ये दोनों है। नहीं, मैं इतनी बहादुर नहीं हूँ कि मीडिया के सामने खुद पर बीते जुल्म की दास्तान सुना सकूँ। लोग मुझ पर पत्थर बरसा बरसा कर मुझे संसार कर देंगे। नहीं है मुझ में हौसला दूसरी बार संसार होने का। वो बहते आंसुओं के दरमियान तबहत्तर से सर नफ़ी में हिला रही थी। कुर्सी से उठकर वो अपने कमरे की तरफ यूं भागी जैसे कभी ज़िंदगी बचाने के लिए भागी थी। मंजिलों को पाते पाते ये भूल गई कि ज़िंदगी को भी अपनी मंजिल की ख्वाहिश होती है। इसे भी मसाफ़तों की थकन उतारने के लिए मौत की बाहें दरकार होती हैं। मगर अजीब बात है, ज़िंदगी मंजिलों की आरज़ू रखते हुए भी इससे फ़रार चाहती है। फ़ना होने का खौफ इसे फ़रार के रास्ते ढूंढने पर मजबूर करता है। मगर ज़िंदगी जितना भी भागे, मौत और माजी इसके ताक़ुब में रहते हैं। बेड पर उंधे मुँह लेटे वो हाँफ रही थी, जैसे ज़िंदगी मौत के शिकंजे से बचने के लिए कोई राह फ़रार तलाश करती है। ज़ोया लाही, फ़रार मुमकिन नहीं है। ये तो एक दिन होना ही था। सच कितनी देर छुपा रह सकता है। तुम फरहान अलाही की बीवी और साइम अलाही फरहान अलाही का बेटा है। इस झूठ के सामने कितनी देर ढाल बनकर खड़ी रहोगी। बस उस मेहरबान शख्स ने तुम्हें और तुम्हारी नाजायज़ औलाद को अपना कर अपना नाम दिया, माशरे में इज़्ज़त और मकाम, शोहरत, पैसा सब कुछ दिलाया। इसके ज़र्फ़ को और कितना आज़माओगी, वो भी
محبت سے شکست کھا کر ٹوٹا ہوا تھکا ماندہ شخص ہے۔ تمہارے اور تمہارے بیٹے کے بوجھ کو اٹھانے کی تاب شاید اب اس میں نہیں ہے۔ اس کے کندھوں کو اپنے بوجھ سے آزاد کر کے زوئی اس کے احسانوں کا تھوڑا سا بدلہ چکا دو۔ شاید وہ بھی بوجھ سے آزاد ہو کر سستانے کے لیے کہیں پڑاؤ چاہتا ہو۔ وہ زمانے کی واہ سمیٹنے کا پورا حق رکھتا ہے۔ اس کے احسانوں کا بدلہ اتارنے کے لیے اپنا سب کچھ لٹا دو۔ یہ سب کچھ اسی کا تو دیا ہوا ہے۔ پاکستانی کرکٹ ٹیم کی کپتان بننا تمہارا نہیں، اس کا کمال ہے۔ زندگی کو دوراہے سے نکال کر کسی موڑ پر لانا مشکل ضرور ہوتا ہے مگر ناممکن نہیں ہوتا۔ وہ بیڈ سے اٹھی، باتھ روم میں جا کر منہ دھو کر کمرے سے باہر نکلی اور لاؤنج میں آ گئی۔ موم فرحان الہی سے الجھ رہی تھی۔ سیم شاید اسکول جا چکا تھا۔ سر آپ وکیل کو بلوا لیں، میں کیس کرنے کے لیے تیار ہوں۔ فرحان الہی نے نظریں اس کے اسپاٹ سے چہرے پر گاڑ دیں۔ زویا الہی نے لمحے بھر کے لیے نیلے پینٹ کوٹ میں ملبوس اس شاندار شخص کو دیکھا اور پھر نظریں جھکا لیں۔ زویا، اس کی طرح تمہارا بھی دماغ خراب ہو گیا۔ اس نے تمہارے نام کے ساتھ جڑا اپنا نام ہٹانا ہے تو ہٹا لے، مگر تمہیں تمہارا سب کچھ برباد نہیں کرنے دوں گی۔ موم کو شاید کھڑا رہنا دشوار لگ رہا تھا، وہ صوفے پر ڈھہ سی گئی۔ فرحان الہی بھی صوفے پر بیٹھ گیا۔ زویا الہی سر جھکائے کھڑی تھی۔ لاؤنج میں اب خاموشیوں کا راج تھا۔ فاری، میں تمہاری طرح اتنی مضبوط نہیں رہی کہ اب کچھ اور سہ سکوں۔ تمہارے ایک فیصلے نے فاری مجھے اندر تک توڑ دیا تھا جب تم نے اس بے وقوف لڑکی کو اس کی خواہش پر بازو سے پکڑ کر کسی اور شخص کے حوالے کر دیا۔ آج تم دوسری بار میرے اور اپنے ضبط کو آزما رہے ہو۔ جس لڑکی کو اپنا نام دیا، زمانے میں پہچان دی، اس کا ہی سرعام تماشا بنانا چاہتے ہو۔ اس کے سر سے عزت کی چادر کھینچ لینا چاہتے ہو۔ موم، عزت کی چادر تو اس درندے کی ہوس نے ہی تار تار کر دی تھی۔ یہ کیا کھینچیں گے؟ میں ان کی بیوی اور سیم ان کا بیٹا ہے۔ اس جھوٹ کے سامنے اب ڈھال بن کر کھڑے رہنے کا حوصلہ مجھ میں بھی نہیں ہے۔ جب سچ دنیا کے سامنے عیاں ہو ہی جانا ہے تو ہمارے جھوٹے کاغذی رشتے کا بھی کوئی جواز باقی نہیں رہتا۔ آپ وکیل سے طلاق کے کاغذات بھی بنوا لیں۔ زوئی، دنیا کے سامنے خود کو کیوں تماشا بنا رہی ہو؟ موم صوفے سے اٹھتے ہوئے تقریباً چلا اٹھی۔ کوئی بات نہیں موم، دنیا ایک تماشے کو زیادہ دن تک دیکھنے کی عادی نہیں ہوتی۔ دنیا 4 دن تماشا دیکھے گی، کبھی مجھ پر ترس کھائے گی، کبھی سر کے ظرف کی داد دے گی، کبھی اکیلے میں استہزائیہ سی ہنسی ہنسے گی، اور پھر دنیا کو دیکھنے کے لیے نیا تماشا مل جائے گا۔ دنیا اس تماشے کو بھول جائے گی، مگر شاید اس تماشے کے بعد کوئی اور سکینہ بخش تماشا بننے سے بچ جائے۔ اپنی بات مکمل کر کے وہ وہاں رکی نہیں تھی۔ شام کو لان میں صحافیوں کی بڑی تعداد جمع تھی۔ آج اس نے زندگی میں پہلی بار سیاہ رنگ پہنا تھا۔ سیاہ رنگ کی ساڑی کے ساتھ ہونٹوں پر سجی سرخ رنگ کی لپسٹک نے اس کے حسن میں بے پناہ اضافہ کیا۔ بالوں کا سلیقے سے کیا جوڑا اس کی دراز کمر کو اور بھی ابھار رہا تھا۔ فرحان الہی بھی سیاہ ڈنر سوٹ میں ملبوس تھے۔ صحافیوں کی پرستش نظریں اس مکمل اور شاندار جوڑی کا احاطہ کیے ہوئے تھیں۔ کیمروں کے رخ ان کی جانب مڑے اور پھر سارا منظر روشنیوں سے نہا گیا۔ شام کے ملگچھے کے اندھیروں میں بھی صبح کا گمان ہو رہا تھا۔ وہ دونوں اپنی اپنی کرسیاں سنبھال چکے تھے۔ زویا الہی مائک سنبھال چکی تھی۔ سب سے پہلے تو میں آپ لوگوں کا شکریہ ادا کروں گی، آپ لوگوں نے میرے لیے وقت نکالا۔ پھر میں اپنے ساتھ بیٹھے شخص کی عظمت کو سلام کرتی ہوں جنہوں نے میرے ناجائز بچے کو اپنا نام دیا۔ سائم الہی ان کی اولاد نہیں ہے۔ ہلچل یوں مچی جیسے کوئی خودکش بمبار ہجوم میں گھس آیا ہو۔ پھر زویا الہی خود پر بیتے ظلم کی کہانی اس سانس لیے بغیر سناتی چلی گئی۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی قسط میں۔ اگر آپ کو میرا ناول پسند آئے تو لائک کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ۔